अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, निका वॉइस के साथ आप सबको प्यार भरा सलाम। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज की कहानी हमें जिसने भेजी है इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। तो चलिए चलते हैं कहानी की जानिब। ये वाक़या जो मैं यहाँ तहरीर करने जा रहा हूँ मेरे मरहूम दादा जान के साथ इनके बचपन में पेश आया। ये नाकाबिल फरामोश सच्ची दास्तान लगभग 70 बरस पुरानी है, जो सीना बे सीना अगली नस्ल में मुंतकिल होती गई। मरहूम जब भी इसका जिक्र किया करते, सामीन के रोंगटे खड़े हो जाया करते। इनकी ज़बानी ही सुनिए। मेरा बचपन सूबा पंजाब के शहर लाहौर के एक पसमानदा गांव में गुजरा। हमारी मादरी ज़बान पंजाबी है। अवाइल उम्री में मैं काफ़ी शरारती हुआ करता था। गर्मियों की तपती हुई दोपहर में जब सब कैलूला कर रहे होते, इस वक्त मैं घर से बाहर घूमा करता और बाद में वालिदा मोहतरमा से भी बहुत डांट पड़ती। हमारे पड़ोस में एक घर था जिसमें एक उस्ताद मोहतरम गांव के बच्चों को कुरान मजीद की तालीम फरमाया करते थे। नाम याद नहीं, मगर सब इनको उस्ताद ही पुकारते थे। पूरा गांव इनकी बहुत इज्जत किया करता और इनसे मरीज़ों को दम वगैरह भी करवाया जाता। मुख्तसर ये कि वो बहुत परहेज़गार और मतकी बुज़ुर्ग थे। इस ज़माने में लोगों के घर कच्चे मगर किरदार पुख्ता हुआ करते थे। ज़िंदगी बहुत सादा थी। बुनियादी सहूलियात जैसा कि बिजली और पानी का फकदान था। गांव में गिने चुने चंद कुएं थे जिनसे इंसान और पालतू जानवर अपनी प्यास बुझाया करते। उस्ताद मोहतरम की हवेली में गेट के साथ रिहायशी कमरे और मेहमानों के लिए बैठक बनी थी। हवेली के बीचों बीच कच्चे सहन में एक बहुत पुराना लसूड़े का घना और तनावर दरख्त ऐस्तादा था। हवेली के पिछली दीवार के साथ जानवरों के लिए कमरे बनाए गए थे। एक कमरे में इनकी घोड़ी बंधी होती और दूसरे में गाय, भैंसें वगैरह। घोड़ी वाले कमरे में एक हवादार खिड़की हुआ करती थी जिससे अमूमन वो घोड़ी दूर से नज़र आ जाती। ये जुलाई की एक गर्म और हब्स ज़दा दोपहर थी। हवा बिल्कुल बंद थी। गर्मी इतनी कि सांस घुटा जाता। मैं हस्बे मामूल चुपके से अपनी सोई हुई माँ के पहलू से निकला और सहन में आ निकला। मेरा रुख इस उस्ताद मोहतरम और हमारे घर की मुश्तरका दीवार की जानिब था। ये दीवार कच्ची ईंटों से बनी हुई थी और दोनों घरों में पर्दे का काम करती। मैं अमूमन उस दीवार पर चढ़कर उस्ताद मोहतरम के घर उतर जाता और लसूरे के दरख्त पे चढ़कर मज़े से कच्चे पक्के लसूरे खाया करता। इस दिन भी इसी नियत से दीवार फलांग कर जब इनके घर के सहन में उतरा तो क्या देखता हूँ कि उस्ताद मोहतरम भी अपने रिहायशी कमरे में आराम फरमा रहे हैं। लोग गर्मी की शिद्दत से बचने के लिए अमूमन अपनी चादर को पानी में अच्छी तरह भिगोकर सोते हुए ओढ़ लिया करते। मैं हस्बे मामूल इंतहा ही चाबिक दस्ती के साथ किसी बंदर की तरह बिल्कुल खामोशी से दरख्त पर चढ़ गया और लगा लसूरे खाने। इतने में क्या देखता हूँ कि एक अधेड़ उम्र शख्स अपनी बीवी और गधे के साथ उस्ताद मोहतरम के घर में दाखिल हुआ। गधे पे एक बच्चा भी सवार था। दोनों मियाँ बीवी शक्ल से बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आते थे। बच्चे के मुंह से राल टपक रही थी और इसके मुंह से अजीब सी आवाज़ें निकल रही थी। दोनों ने उस्ताद मोहतरम को सलाम किया और अपना मसला बयान करने लगे। मैं चूँकि काफ़ी दूर था और डर भी रहा था कि अब मेरी चोरी पकड़ी जाएगी, इसलिए मुझे इनकी गुफ्तगू समझ नहीं आई। अचानक उस्ताद मोहतरम ने बुलंद आवाज़ से मुझे मेरे नाम से पुकारा। मैं हैरान और परेशान रह गया कि ये मेरी मौजूदगी से आशना थे और मैं इनको सोता हुआ समझ रहा था। अब तो ज़रूर मेरी शामत आएगी। मैंने जल्दी तोड़े हुए लसूड़े अपनी दोनों जेबों में भरे डरता डरता दरख्त से नीचे उतरा और इनके पास पहुंच गया। इन्होंने मेरी चोरी को नज़रअंदाज करते हुए दबंग आवाज़ से कहा,
کہ سامنے گھوڑی والی کمرے کے پاس جاؤ اور کھڑکی سے اندر آواز دو کہ ابراہیم تمہیں استاد یاد کر رہے ہیں۔ میں نے جب ان سے یہ حکم سنا تو فوراً اس کمرے کی جانب چل دیا، مگر دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ استاد محترم نہ جانے کیسی عجیب و غریب بات کر رہے ہیں۔ وہاں تو صرف جانور اپنے کھونٹوں سے بندھے ہیں اور کسی ذی شخص کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں۔ کون اور کہاں کا ابراہیم؟ بہرحال میں اس کھڑکی کے پاس گیا اور جملہ دہرایا تاکہ پیغام پہنچ جائے اور میں جلد از جلد فارغ ہو کر توڑے ہوئے لسورے کھا سکوں۔ جیسے ہی میرا جملہ ادا ہوا اور میں واپسی کے لیے مڑا، وہ گھنا لسورے کا درخت زور زور سے جھولنے لگا جیسے تیز آندھی آ گئی ہو، مگر ہوا کا دور دور تک کوئی نام و نشان تک نہ تھا۔ چند پکے ہوئے لسورے زمین پر آ گرے۔ میں جہاں تھا وہیں سن ہو کر رہ گیا، جیسے پاؤں زمین میں دھنس گئے ہوں۔ ٹھنڈے پسینے کی لکیر میری گردن کے پچھلے حصے سے کمر پر بہنے لگی اور چہرے پہ ہوائیاں اڑنے لگیں۔ لسورے کا درخت ساخت ہو چکا تھا۔ جانوروں میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی اور وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑے ہوئے اور اپنی رسیاں تڑوانے کی کوشش کرنے لگے۔ بے شمار پرندے جو چند لمحات پیشتر اس درخت پر بسیرا کیے ہوئے تھے، جوک جوک پھڑپھڑاتے ہوئے وہاں سے کوچ کر گئے۔ استاد محترم کی گونجدار آواز بلند ہوئی، ابراہیم، یہ بزرگ اپنے اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں۔ اس بچے پر کسی شریر آسیب کا سایہ ہے۔ کیا تم اس معاملے میں کچھ مدد کر سکتے ہو یا میں خود ہی کچھ تدبیر کروں؟ اس کے جواب میں مجھے مکھیوں کی بن بناہٹ سے مشابہ آواز درخت کی شاخوں سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ استاد محترم چند لمحات تک غور سے اس آواز کو سنتے رہے، پھر بزرگ جوڑے سے کچھ یوں گویا ہوئے، اس بچے نے گاؤں کے واحد پرانے قبرستان کے عقب میں واقع بیری کے درخت پر شاید پھل گرانے کی خاطر پتھر مارے تھے، جس کے باعث وہاں موجود مسلمان جنات کا ایک بچہ زخمی ہو گیا۔ انہوں نے غصے اور انتقامی جذبات سے مغلوب ہو کر اس بچے میں داخل ہو کر اس کو پریشان کیا۔ ابراہیم نے ان کے قبیلے میں موجود اپنے ایک دوست جن کے توسط سے بچے کی جانب سے معافی مانگی ہے۔ اب اس قبیلے کے سردار کسی تسلی بخش ضمانت کے طلبگار ہیں کہ یہ بچہ دوبارہ وہاں نہیں جائے گا۔ پھر اپنا رخ درخت کی جانب کرتے ہوئے فرمانے لگے، ابراہیم، اپنی کوئی نشانی ضمانت کے طور پر اس بزرگ جوڑے کے حوالے کرو تاکہ وہ آتی شیں مخلوق اس بچے کی جان بخشی کرے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ کچھ ہی دیر میں درخت سے کوئی چیز زمین پر ٹن ٹن کرتے آ گری۔ میں اگرچہ کہ اس تمام واقعے سے ڈرا اور سہما ہوا تھا، مگر لڑک پن کی لاابالی پن اور متجس رویے کے ہاتھوں مجبور ہو کر بھاگ کر گیا اور وہ چیز زمین سے اٹھا لی۔ وہ کوئی بہت قدیم اور نایاب سی قسم کا ایک چمکتا ہوا چاندی کا سکہ تھا۔ ایک طرف عجیب سی مورت گندہ تھی اور دوسری جانب کچھ ناقابل فہم عبارت تحریر تھی۔ میں نے وہ سکہ اس متاثرہ لڑکے کی ماں کے حوالے کیا، جس نے جلدی سے اسے مجھ سے لے کر اپنے دوپٹے کے پلو کے ساتھ احتیاط اور مضبوطی سے باندھ لیا۔ استاد محترم نے لڑکے کے چہرے پر دم کیے ہوئے پانی کے ساتھ چند چھینٹے مارے اور زیر لب کچھ پڑھ کر اس پر پھونک مار دی۔ لڑکے کی حالت پہلے سے بہتر ہونے لگی اور وہ دوڑ کر اپنی ماں سے جا لپٹا اور رونے لگا۔ بزرگ جوڑے نے سلام کیا اور دعائیں دیتا ہوا وہاں سے رخصت ہو گیا۔ میں بھی جلدی سے وہاں سے بھاگ گیا اور اس کے بعد کبھی اس درخت کے نزدیک تک نہ گیا۔ آج بھی یہ واقعہ یاد کرتا ہوں تو جسم میں جھرجھری سی دوڑ جاتی ہے۔ بہت دیر بعد معلوم ہوا استاد محترم کے پاس جنات کے بچے بھی
قرآن مجید پڑھنے کے لیے آتے تھے۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی انیکا وائس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔